अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग और तैयारी कैसी जा रही है आप सब लोगों की? अच्छा, तो बहुत सारे ऐसे भी एस्पायरेंट्स होंगे जिन्होंने अभी तक जो है वो तैयारी स्टार्ट नहीं की होगी, लेकिन वो ये अटैम्प्ट जो है वो देना चाहते हैं और उन्हें ये समझ नहीं आ रही कि वो किस तरह से अब इस थोड़े से टाइम में अपनी तैयारी करें। ठीक है, बहुत सारे इस तरह कंफ्यूज भी हैं कि क्या ये टाइम उनके लिए काफ़ी है या नहीं है। तो ये जो टाइम है आप लोगों के लिए, तो ये भी बहुत ज़्यादा है अगर आप इसको जो है वो अच्छे तरीके से जो है एफिशिएंटली, यानी कि आप इसको यूटिलाइज़ करना चाहें तो विद हार्ड वर्क एंड डेडिकेशन। तो आज मैं आप लोगों के लिए जो है वो, क्योंकि हमारे पास 5 मंथ्स रह गए हैं एग्ज़ाम से, रिटन एग्ज़ाम से, तो मैं 5 मंथ्स का आप लोगों के सामने जो है वो एक प्लान या स्ट्रेटजी लाई हूँ बनाकर। ठीक है, जिसमें आप लोगों के पास एक क्लियर जो है एक रोड मैप होगा, जिसके ज़रिए जो है आप इन्हीं जो 5 मंथ्स हैं इन्हीं को ही बहुत अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। सही है, तो ये जो प्लान है ये हमारा 1 सितंबर से जो है वो स्टार्ट होगा। 1 सितंबर 2024 से लेकर 31 जनवरी तक, क्योंकि आपको पता है कि फ़ैब में जो है वो एग्ज़ाम्स होने होते हैं। ठीक है, तो 15 फ़ैब से जो एग्ज़ाम है, तो उससे पहले जितना भी टाइम है आप लोगों के पास, तो ऑब्वियसली वो आप लोगों ने जस्ट रिवीजन करनी है। तो इसमें हमारे पास बेसिकली 3 फेसेस आ जाएंगी इस प्लान में। ठीक है, आप लोग देख सकते हैं कि 3 फेसेस है हमारे पास। और इसमें क्या है हमारे पास के, अच्छा, तो इन फेसेस में आप लोग देखें कि फ़र्स्ट फेज़ जो है हमारे पास 2 महीनों का होगा। ठीक है, सितंबर और अक्टूबर का। इसमें क्या होगा, आप लोगों ने क्या करना है कि 15 डेज़ जो है उसमें पहले 15 दिन जो है आप लोगों ने ये रूटीन रखनी है। वैसे तो इंग्लिश जो है उसको हम साथ साथ लेकर चलें तो बेहतर होता है एंड तक फर्स्ट डे से। तो आप लोगों ने 4 घंटे जो है वो ऐसे प्रेसी को देने हैं, 4 घंटे। इसमें आप लोग प्रेसी के जो है वो जीआरई वर्ड्स हो गए हमारे पास। ठीक है, वो कैब वो हो गए, पेयर ऑफ वर्ड्स हो गए। ठीक है, ईडियम्स हो गए, ये चीज़ें आ गई। और ऐसे पर वर्कआउट करेंगे, उसके बेसिक जो ऐसे के जो थीम्स हैं, ठीक है, उन थीम्स को निकालेंगे, उन थीम्स पर वर्कआउट करेंगे। और इसके अलावा आप लोगों ने क्या करना है कि 40 मिनट्स जो है वो करंट अफेयर को देने हैं। करंट अफेयर आप लोग क्या करेंगे, डेली न्यूज़पेपर 40 मिनट्स पढ़ेंगे तो वो इनफ होगा। ठीक है, कोई सा भी एक ओपिनियन आप देख लें जो आपको लग रहा है कि हाँ ये इम्पॉर्टेंट है टॉपिक वाइज, यानी कि पेपर के हवाले से। फिर उसके बाद क्या करना है, 5 घंटे जो हैं, 5 घंटे जो बाकी बचते हैं, उसमें आप लोगों ने क्या करना है कि पाकिस्तान अफेयर को कवर करना है। और पाकिस्तान अफेयर को 5 घंटे देने, क्योंकि इसमें हमारे पास जो है वो प्री पार्टीशन आ जाता है, पोस्ट पार्टीशन आ जाता है, और करंट अफेयर वैसे भी हमारा साथ साथ जो है वो कवर हो जाएगा यहाँ पर। ठीक है, तो बाकी जो है आप लोगों के पास 140 मिनट्स रिमेनिंग जो होंगे हमारे पास, वो क्या होगा कि एबिलिटी, मैथ्स की आप लोग एबिलिटी पोर्शन कर लें। ठीक है, प्रैक्टिस उसकी अच्छी से करेंगे 15 डेज़। तो इंशाल्लाह वो आप एक ट्रिक से करेंगे तो आपको वो अच्छे तरीके से आएंगे ना, वो आप अच्छे से सॉल्व कर सकेंगे। जीएसए का पेपर तो पास हो गया। ठीक है, और मज़े की बात यह है कि करंट अफेयर, पाक अफेयर और जीएसए, आप लोगों को पता है ये तीनों जो हैं वो इनके मार्क्स कलेक्टिवली जो है वो लिए जाते हैं, कंडक्ट किए जाते हैं। तो फिर ये आप लोगों को यहाँ पर एक फ़ायदा है। अच्छा, तो हमारे पास नेक्स्ट 15 डेज़ आ गए। नेक्स्ट 15 डेज़ में हम लोग क्या करेंगे, वैसे ही 4 घंटे इंग्लिश को देंगे, 40 मिनट्स करंट अफेयर को देंगे। ठीक है, और इसके अलावा जो पाकिस्तान अफेयर और उसको भी वैसे ही हम लोग 15 नेक्स्ट वो, क्योंकि इतना ज़्यादा सेलेबस होता है, प्री पार्टीशन भी है, पोस्ट पार्टीशन भी है, तो रिमेनिंग जो है वो आप लोगों ने यहाँ पर कवर करने हैं सारे। तो ऑब्वियसली नहीं हो सकेगा, सिर्फ 15 दिन में तो नहीं हो सकेगा, ऑब्वियसली एक पूरा मंथ तो लगता है एक सब्जेक्ट को कवर करने में अच्छे तरीके से। और फिर ये क्या है कि 140 जो मिनट्स आप पहले 15 दिन एबिलिटी के पोर्शन को देंगे, तो नेक्स्ट 15 दिन वही 140 मिनट्स जो हैं आप लोगों ने साइंस के पोर्शन को दे देने हैं। ठीक है, तो इसी तरह जो है वो आप लोगों ने फिर क्या करना है, अगले जो 10 दिन है उसमें भी आप लोगों ने ये काम करना है। ठीक है, क्योंकि ये 2 मंथ का है, और 20 दिन जो नेक्स्ट 20 दिन आप लोगों के पास आखिरी बचेंगे, इन 2 महीनों के जो आखिरी 20 दिन होंगे, उनमें आप लोगों ने क्या करना है, ऐसे प्रेसी वैसे जाएगा आप लोगों का। पाकिस्तान अफेयर जो कवर की थी उसकी रिवीजन हो जाएगी, उसकी रिवीजन आपने करनी है, जीएसए की भी रिवीजन करनी है। ठीक है, करंट अफेयर तो वैसे भी आप लोगों ने न्यूज़पेपर साथ ही इसको लेकर चलना है, पढ़ना है, यानी कि। और बाकी जो है आप लोगों ने जो बाकी रिमेनिंग टाइम है वो इस्लामिक स्टडीज़ को देना है, और ये भी जल्दी से हो जाएगी, क्योंकि ये वो चीज़ होती है जो हम मैट्रिक एफएससी में भी पढ़ते हैं। ठीक है, इस्लामियात जो हमारे पास होती है, तो वैसे भी हम लोग को नमाज, रोज़ा, तौहीद, हज, इन चीज़ों के बारे में पता
ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو اب جو ہے زیادہ ڈیٹیل میں یا پھر کوئی ٹاپک انسان کور نہیں کرتا تو وہ یہاں پر کر لیتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ آپ لوگوں کے پاس سارا جو ہے وہ 2 اس کا ہو گیا صحیح. اچھا, اب ہمارے پاس جو ہے وہ فیز 2 آ جاتی ہے جو نیکسٹ 2 منتھس کی ہوتی ہے. اس میں ہمارے پاس جو ہے وہ کون کون سے 2 منتھس ہیں, ایک نومبر ہے اور ایک دسمبر ہے, صحیح ہے. اس میں ہمارے پاس جو ہے وہ 12 گھنٹے کی ایک روٹین بنے گی. 12 گھنٹے جو ہے اس میں آپ لوگوں نے 3 گھنٹے ایسے پریسی کو آپ لوگوں نے دینے ہیں, ٹھیک ہے. 20 دن میں آپ لوگوں نے اس کو کنورٹ کرنا ہے, اور 4 گھنٹے آپ لوگوں نے ایک آپشنل کو دینے ہیں, اگلے 4 گھنٹے آپ نے دوسرے آپشنل سبجیکٹ کو دینے ہیں, ٹھیک ہے. اور 40 منٹس وہی کرنٹ افیئر کے جائیں گے, اور 20 منٹس جو ہے آپ نے اسلامیات کو دینے ہیں, جو آپ کا رہ جائے گا اس وہ والا پارٹ جو ہے وہ آپ لوگ کریں گے, صحیح ہے. اسی طرح سے یہ 20 دن میں اسلامیات آپ کی کور ہو جائے گی, اور 2 آپشنل سبجیکٹس جو ہیں وہ بھی کور ہو جائیں گے, صحیح ہے. جو نیکسٹ 20 دن ہے اس میں پھر آپ لوگوں نے انگلش کے ساتھ 3rd آپشنل اٹھانا ہے, 4th آپشنل اٹھانا ہے, کرنٹ افیئر ویسے جائے گا, اور جو اسلامیات اوپر سے آپ لوگ نوٹس بناتے آ رہے ہیں اس کی جو ہے 20 دن میں ریویژن کرنی ہے, صحیح ہے. شارٹ نوٹس میں کرنا ہے ریویژن, جو بھی جس سبجیکٹ کی بھی آپ کریں گے اس کو لینتھی نوٹ سے شارٹ پر لے کر آئیں گے. اور جو نیکسٹ آپ لوگوں کے پاس 20 ڈیز ریمیننگ ہوں گے ان 2 مہینوں میں سے, ان میں آپ لوگوں نے 5th اور 6th آپشنل اٹھا دینا ہے, ٹھیک ہے. اور ویسے ہی کرنٹ افیئر اور ساتھ میں اسلامیات آپ لے کر چلیں گے. اب ہمارے پاس جو ہے وہ فیز 3 آ جاتا ہے جو کہ ہمارے پاس 1 مہینے کا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. وہ تو دسمبر تک دوسرا فیز ہمارا ختم ہو گیا. اس میں ہم لوگ جو ہے وہ روٹین کو جو ہے وہ 13 گھنٹے بنا دیں گے. اس میں آپ لوگ کیا کریں گے, اچھا, اس 1 جنوری کے مہینے میں جو ہے جیسے کہ آپ لوگوں کے پاس جو 12 دن ہوں گے, صحیح ہے. 12 دن جو ہیں وہ آپ لوگوں کے پاس, جس میں آپ لوگوں نے 9 گھنٹے جو ہیں وہ آپشنل سبجیکٹس کو دینے ہیں, 2 days ٹو ایچ سبجیکٹ, ٹھیک ہے. اب یہ کیا کرنا ہے, اس پورے مہینے میں آپ لوگوں نے پورے سلیبس کی ریویژن کرنی ہے. ریویژن کس طریقے سے کریں گے کہ ہر آپشنل سبجیکٹ کو آپ 2 دن میں ریوائز کریں گے, ٹھیک ہے. 2 دن میں ریوائز کریں گے. اس کے بعد کیا ہوگا, جب ایک سبجیکٹ آپ لوگوں کے پاس ریوائز ہو جائے گا, پھر آپ کوئی سا بھی کوسچن پیپر اٹھا کر اس کے 4 کوسچن جس طرح سے ہم لوگ اٹیمپٹ ایگزام میں کرتے ہیں, تو یہاں پر بھی آپ لوگوں نے اٹیمپٹ کر کے اس کو سائٹ پہ رکھ دینا ہے, صحیح ہے. اسی طرح سے آپ لوگوں نے 3 دن میں ایک ایسے کور کرنا ہے, صحیح ہے. اور کیا کرنا ہے, 6 پریسز کی جو ہے ان 12 دنوں میں 6 پریسز کی پریکٹس کرنی ہے, اور 6 کمپریہنشن کی پریکٹس کرنی ہے, صحیح ہے. تو یہ ہو گئے آپ لوگوں کے پاس 13 گھنٹے, ٹھیک ہے. ٹوٹل آپ لوگوں کے پاس 13 گھنٹے. اب اس میں کیا ہوگا کہ آپ کے کمپلسری سبجیکٹس جو ہیں ان کی بھی ریویژن ہو جائے گی اسی جو مہینہ ہے اسی مہینے میں, ٹھیک ہے. اس کی بھی ریویژن ہو جائے گی. اور ساتھ میں کیا ہوگا کہ آپ لوگوں کے پاس جو ہے اگلے جو 12 دن ہوں گے ان میں آپ لوگوں کے پاس ویسے ہی اگلے 2 آپشنل کی ریویژن ہو جائے گی. پھر آپ ان سے ریلیٹڈ اٹیمپٹ کریں گے کوسچن, وہ آپ لوگوں کے کور ہو جائیں گے. جو لاسٹ جو ہے وہ 7 ڈیز بچتے ہیں, ان 7 ڈیز میں آپ لوگوں نے جو ہے تھوڑے سے گھنٹے بڑھا دینے ہیں, ٹھیک ہے. 12 پہلے ہم لوگوں گھنٹے کر رہے تھے, پھر ہم نے 13 گھنٹے کیے. اب جو ہے لاسٹ میں آپ لوگ جو ہے 14 گھنٹے کر دیں, 1 گھنٹہ مزید آپ لوگ اپنی اسٹڈی کا انکریز کر دیں گے. اور اس میں ہی آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ گھر بیٹھے جو ہے وہ ایگزام آپ لوگ جو ہے وہ کر سکتے, یا پھر کسی بھی کوئی بھی اکیڈمی ہو, کسی کا انڈیویجول جس کی مینٹورشپ ہو, آپ لوگوں نے اس کو جوائن کرنا ہے جسٹ فار موک ایگزامس, ٹھیک ہے. تو ڈیلی جو ہے مارننگ اور ایوننگ کے جو موک ایگزامس ہو رہے ہیں آپ لوگ کمپلسری اور آپشنل وہ دیں. اگر آپ لوگوں کو یہ فیسیلیٹی نہیں ہے اکیڈمیز کی کسی کو جوائن کرنے کی, تو آپ لوگ خود اٹیمپٹ کر کے کہیں پر بھی کسی بھی ٹیچر سے, کسی انگلش کے ٹیچر سے, کسی کالج میں جا کر چیک کروا دیں, ٹھیک ہے. اینڈ پہ کسی سے بھی, آج کل آن لائن فیسیلیٹیز ہیں, تو پھر آپ لوگ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ لوگ خود اٹیمپٹس کر کے اور اس طرح سے آپ لوگ صرف جسٹ ایویلویشن جو ہے وہ کسی سے کروا دیں. تو یہ تھا آپ لوگوں کا جو ہے 5 منتھس پلان. امید کرتی ہوں کہ ابھی تک بھی جن لوگوں نے نہیں کی ہوگی تیاری اسٹارٹ, ان کو یہاں سے اپنی ایک روڈ میپ ان کو کلیئرلی سمجھ آ گیا ہوگا, اور ان کی تیاری جو ہے بہت اچھے سے ہوگی. باقی بیسٹ آف لک آپ لوگوں کے ایگزام کے لیے, اور اسکریننگ کے لیے بھی. اوبویسلی جب اسکریننگ ہی کلیئر ہوگا تو ہی آپ لوگ جو ہے وہ ایگزام میں بیٹھیں گے.